अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ऑफिशियल यूट्यूब चैनल रियल आवाज़ पाकिस्तान। आपका होस्ट शाकिर अहमद चौहान खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम बताएंगे आपको कि अबराज ग्रुप कौन है, इसके मंदरजात क्या हैं, अबराज ग्रुप क्या चीज़ है और असल हक़ाइक़ क्या हैं। अबराज ग्रुप के बानी जो हैं वो आरिफ नकवी साहब हैं और इसके अलावा अबराज ग्रुप के बानी आरिफ नकवी दर हकीकत कौन हैं। आरिफ नकवी निजी इक्विटी फाइनेंस की दुनिया में कदम रखने वाले पहले पाकिस्तानी हैं, जिन्होंने 2002 में अबराज इक्विटी फर्म कायम की, जो 15 बरस में दुनिया की सबसे बड़ी फर्म बन गई। फाइनेंशियल टाइम्स में शाया होने वाले मजमून में अबराज ग्रुप के बानी आरिफ नकवी का नाम इस वक्त ज़ेरे गर्दिश कर रहा है। इसके अलावा मजमून के साथ आरिफ नकवी ने ऑक्सफोर्ड में शायर होने वाले एक निजी क्रिकेट इवेंट के ज़रिए पीटीआई के बानी इमरान खान के लिए फ़ंड्स जमा किए दौरान के लिए खलीजी मुल्क की एक शख्सियत से भी फ़ंड्स हासिल किए। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर भी तवज्जो मरकूज़ की गई है, जिन्होंने पहली बार आरिफ नकवी की ऑफशोर कंपनी वोटून क्रिकेट लिमिटेड से के अतियात लेने का इतराफ़ किया है। अगरचे इमरान खान ने आरिफ नकवी का दिफा किया, ताहम पीटीआई को इनकी जानिब से अतियात की खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं और ऐसा ही वक्त होना था कि यहाँ पर तक के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस का मुमकिन फ़ैसला सुना दें। पाकिस्तान पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस का मुमकिन फ़ैसला सुना दें। मौजूदा हुकूमत ड्रामाई सूरत में हाल बेहाल बाइस आरिफ नकवी के आलमी सतह पर अरूज, जो ज़वाल के कई पहलुओं के बारे में दुनिया ला इल्म है। नकवी कराची में पैदा हुए और यहीं ज़ेरे तालीम रहे, जिसके बाद वो 14 अरब डॉलर की मालियत के अबराज ग्रुप का क़याम अमल में लाया गया। लंदन में अमेरिका हुकूमत की दरख्वास्त पर स्कॉटलैंड यार्ड के हाथों अप्रैल 2019 में गिरफ्तारी के वक्त भी मनफी खबरों का मरकज़ रहे। आरिफ नकवी अरबपति और आलमी सतह पर पाकिस्तानी तजारत का चेहरा सजे जाने वाली शख्सियत के बाद अब मुआशी तौर पर दोस्तों पर इन्हिसार कर रहे हैं, ताहम इस बारे में ज़्यादातर लोगों को मालूम नहीं है कि ऐसी सूरत हाल में जब वो अमेरिका की जानिब से मुल्क बदर किए जाने केस के ख़िलाफ़ बरतानवी अदालतों में केस लड़ रहे हैं, जबकि इस दौरान वो आलमी सतह पर मीडिया में तनकीद का निशाना बन रहे हैं। इनके दोस्तों के एक ग्रुप की जानिब से इनकी ज़मानत के लिए 15 मिलियन पाउंड की अदायगी के बाद वो गुज़श्ता 4 बरस से लंदन में अपने घर में नज़रबंद हैं, जबकि इनकी ज़मानत भी इंतहाई सख्त शराइत पर दी गई। इसी दौरान वो लंदन में मुल्क बदर के अमल के ख़िलाफ़ भी कानूनी जंग कर रहे हैं, जबकि उस सूरत हाल में इनकी ज़हनी जिस्मानी सेहत में भी मुतासर हुई है। अगरचे इनकी मुल्क बदरी का अमल जारी है, ताहम वो अमेरिका की जानिब से आयद किए गए इल्ज़ामात का जवाब नहीं दे सकते। अगरचे इनकी मुल्क बदरी का अमल जारी है, ताहम वो अमेरिका की जानिब से आयद किए गए इल्ज़ामात का जवाब नहीं दे सकते, ताहम वो अपने ऊपर आयद अखराजात की तरदीद करते रहते हैं। अगर अमेरिका जारी मुकदमे में आरिफ नकवी मुजरिम साबित होते हैं तो उन्हें 300 साल कैद का सामना करना हो सकता है। यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि इनके ख़िलाफ़ अमरीकी वफाकी अदालतों में आयद होने वाली 97% मुकदमात में इन पर आयद फ़र्द जुर्म नहीं
فرد جرم میں مقدمات نہیں چلے کیونکہ وہ ان میں پلی بارگیننگ کر چکے ہیں اور موجودہ کیس سے انہیں عمر قید جتنی سزا ہو سکتی تھی۔ عارف نقوی نے سن 2002 میں ابراج ایکویٹی فرم قائم کی۔ عارف نقوی کی قیام کے چند روز کے اندر دنیا کی سب سے بڑی کچھ فرم بن چکی تھی اور دنیا کے بڑے بڑے سرمایہ کاروں نے ان کی کمپنی میں سرمایہ کاری کی۔ ان کی مینجمنٹ کے زیر تمام اثاثوں کی مالیت 14 ارب امریکی ڈالر تھی اور دنیا کے بڑے بڑے سرمایہ کاروں نے ان کی کمپنی میں سرمایہ کاری کی۔ ان کی مینجمنٹ کے زیر تمام اثاثوں کی مالیت 14 ارب امریکی ڈالر تھی، جبکہ بیوگاٹا سے لے کر استنبول، نیروبی اور جکارتہ اور اس کے 25 دفاتر میں 400 کے قریب ملازمین کام کرتے تھے۔ جبکہ کمپنی کا ہیڈ کوارٹرز دبئی میں تھا۔ عارف نقوی مغرب میں نجی ایکویٹی فنانس کی دنیا میں قدم رکھنے والی پہلی پاکستانی بنے اور کئی برس تک مغربی کمپنیوں میں ان کی مثالیں دی جاتی تھیں۔ بتایا جاتا ہے کہ عارف نقوی دنیا کا کاروبار ان کے خصوصی ایکویٹی فنانس کو ابھرتی ہوئی معیشتوں کے بجائے ترقی پذیر معیشت کہلانے والی پہلی شخصیت تھی۔ بتایا گیا ہے کہ جب امریکی جریدے نے وال اسٹریٹ جرنل نے فروری 2018 میں ابراج گروپ کے حوالے اپنی رپورٹنگ شروع کی تو اس کے الیکٹرک کی شنگھائی الیکٹرک کو 1.77 ارب ڈالر میں فروخت میں ناکامی کی وجوہات کے قریب پہنچ گئی تھے۔ کے الیکٹرک مشرقی وسطی کے سرمایہ کاروں کے کنسوریم کا اہم اثاثہ جات تھی جس کی سربراہی ابراج گروپ کر رہا تھا، جس نے 2005 سے لے کر 2012 تک 1 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی تھی۔ ٹیک اوور کے وقت کمپنی کو کئی برس تک منافع نہیں ہوا اور اسے کرپشن سمیت کئی مسائل کا سامنا رہا تاہم اس کے بعد کمپنی نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی کامیابی کی مثال قائم کر دی اور نامور تعلیمی اداروں میں اس پرائز پر بھی کرواتی گئی کہ در حقیقت کے الیکٹرک کی دنیا کی پہلی کامیاب اور پاکستان کی واحد کمپنی بنی جس نے کمپنی کے استحکام سے متعلق رپورٹ میں A+ گریڈ حاصل کیا تھا۔ ابراج گروپ کا زوال اس وقت شروع ہوا جب کمپنی کے سرمایہ کاروں نے اپنا سرمایہ اچانک فرم سے نکالنا شروع کر دیا۔ ریگولیٹری مسائل، غیر مستحکم سیاسی صورتحال نے بھی کردار ادا کیا۔ حالانکہ سابق وزراء اعظم نواز شریف، شاہد خاقان عباسی اور عمران کا کان جاننے سے بھی سابق وزراء اعظم اور نواز شریف، شاہد خاقان عباسی اور عمران خان کی جانب سے ابراج گروپ کی بیلنس شیٹ میں آنے والا خلا کو پر کرنے کے لیے تعاون بھی کیا گیا تھا۔ اپنے ہوش شاکر میں آزاد دیجیے۔ اللہ حافظ۔